हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं आपकी होस्ट हूँ और आज हम वीडियो देखने जा रहे हैं वो सब्र और तवक्कल से रिलेटेड है। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। थिंकिंग गुड ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला एंड एक्सपेक्टिंग द बेस्ट फ्रॉम हिम। ये बहुत ज़बरदस्त तरीका है कि अल्लाह के बारे में हुस्न ज़न रखना, कि अजम्पशंस अच्छी रखना अल्लाह के बारे में, कि अल्लाह हो ही नहीं सकता कि मेरे साथ ज़्यादती करे। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला तमाम जो मैंने दुआ कर लिया, अब जो आउटकम आएगा वो अल्लाह की तरफ से बेस्ट आएगा। ठीक है, तो ये तवक्कल में आपको इंक्रीज़ करेगा, ये पॉजिटिविटी, ये थॉट। नंबर 6, सबमिशन ऑफ द हार्ट टू अल्लाह। प्रैक्टिस करते रहना, अपने दिल को बार बार देखें ना। अल्लाह की कुरान मैंने आपको सुनाया था लास्ट क्लास में। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं ना कि जब कुरान रिसाइट किया जाता है, कुरान की वर्सेस, तो कुरान की आयत उनको ईमान में इंक्रीज़ करती हैं, तवक्ल में इंक्रीज़ करती हैं। तो इसलिए मैंने आपको वो आयत पिछले लेक्चर में बताई थी कि उनको नोट कर लें, एक फ़ोल्डर बना लें अपने मोबाइल में और उन आयत को देखते रहें इंशाल्लाह, ताकि आपका हार्ट जो है ना उसमें ईमान जाता रहे और वो सबमिट करे अल्लाह के आगे। तो ये तवक्ल के लिए बहुत ज़रूरी है। और फिर जो है वो अल-तफ़वीद फिर जो है वो अत-तफ़वीद, ये एक चीज़ होती है। इसका मतलब है ऑथोराइजेशन, यानी गिविंग फुल पावर एंड ऑथोराइजेशन टू अल्लाह इन ऑल वंस अफेयर्स। दिस इज़ लाइक द हेल्पलेस सन हु गिव्स हिज फादर फुल ऑथोराइजेशन इन ऑल हिज अफेयर। सुभान अल्लाह। जैसे एक बच्चा माँ को फुल ऑथोराइजेशन दे देता है, एक स्टूडेंट टीचर को ऑथोराइजेशन दे देता है, करते हैं ना हम इस तरह दुनिया में। तो ये अल्लाह के साथ करना चाहिए और अल्लाह के साथ ही करना चाहिए कि अल्लाह को फुल सौंप दिया। अल्लाह बस मैंने सौंपा आपको, अब मेरी ज़िंदगी अब आपके हवाले है। तो ये बहुत खूबसूरत बात है। इसके अलावा जी इंशाल्लाह कुछ और प्रैक्टिकल टिप्स क्विकली। जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह अल बकरा में कहते हैं ना, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून। मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद रखूँगा। तो तंगी और आसानी दोनों में अल्लाह को याद रखें। ये भी तवक्ल की एक प्रैक्टिकल जो है वो मैनिफेस्टेशन है। फिर जो है जी इसमें ये बात पे तवक्ल रखना कि इवन आफ्टर ऑल द डोर्स अपीयर टू बी क्लोज्ड, अल्लाह फिर भी कोई ना कोई डोर खोल सकता है। ठीक है, ये साबित होता है यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़ये से। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने देखा कि तमाम डोर्स क्लोज़ हैं। जब वो जो थी ख़ातून अज़ीज़ मिस्र की जो वाइफ़ थी, उसने बहलाया फिसलाया, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम भागना चाह रहे थे वहाँ से, लेकिन तमाम डोर्स क्लोज़ थे। वो फिर भी भागे इस तवक्ल से कि अल्लाह ने बचाना है मुझे। तो एक्शन आपने लेना है, आगे से डोर्स अल्लाह खोलता जाएगा। तो कुछ लोग एक्शन ही नहीं लेते, मायूस हो जाते हैं। ठीक है ना, कहते हैं कि एक्शन लेने का भी फ़ायदा नहीं है। तो एक्शन लो तो सही, कोई ना कोई सोल्यूशन तो अल्लाह दे देगा ना। इससे तवक्ल, आपको प्रैक्टिकल स्टेप लेने से आपको तवक्ल ज़रूर नज़र आएगा और आपका तवक्ल इंक्रीज़ भी होगा। फिर देखिए कि डेली ज़िक्र एंड रेसिटेशन ऑफ द कुरान, ये आपका तवक्ल डेफिनेटली बढ़ाएगा, क्योंकि तवक्ल इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ईमान। ईमान कायम रहेगा, ईमान बढ़ता रहेगा, तो तवक्ल भी इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात से जो है वो बढ़ता रहेगा। और फिर इस्तिग़फ़ार करना बहुत ज़्यादा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आगे तौबा करना, उससे तवक्ल डेफिनेटली जो है वो बहुत बढ़ता है। क्योंकि जब आप इस्तिग़फ़ार करते हैं दिल का मैल धुलता है और ज़ाहिर है कि ईमान बढ़ता है। तो ये बहुत प्रैक्टिकल स्टेप है। और फिर शैतान के वसवसों का मुकाबला करना, ये प्रैक्टिकल स्टेप है। शैतान जब आपको डीमोटिवेट करे, बहुत डिस्करेज करे, ख़यालात आएँ नेगेटिव, तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ के उसको वार्ड ऑफ करें, उसके वसवसों को, और या वज़ू कर लें या बस अल्लाह से पनाह मांगें शैतान के हवाले से। औज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़्सिही। रुक़या सुन सकते हैं। ठीक है ना, तो अपना ख़्याल रखें, अपने माइंड का, अपने हार्ट का जो है वो ख़्याल रखें। इसके अलावा कुछ और बहुत प्रैक्टिकल टिप्स इंशाल्लाह। ट्रस्टिंग इन अल्लाह ऑल्सो इन्वॉल्व्स टेकिंग केयर ऑफ़ वन सेल्फ। देखें, अगर आप अपने आप को पॉजिटिव कंपनी से सराउंड नहीं करेंगे, प्रेफरेबली वो कंपनी जिनका बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीफ है अल्लाह पे, तो फिर ज़ाहिर है तवक्ल शायद बिल्ड ना हो। जितना मर्ज़ी आप अपने ऊपर काम कर लें, लेकिन आप बैठ ही उन लोगों के साथ रहे हैं जिनके मुंह पे हर वक्त शिकायत है, या बस उनके अमल में ना कोई तवक्ल है और उनके अमल में जो है ना वो बस आपको अल्लाह नहीं नज़र आ रहा, यानी स्ट्रॉन्ग रिलेशन नहीं है अल्लाह ताला से, तो फिर ये आपको कंपनी चेंज करनी पड़ेगी।
اور زیادہ ان لوگوں میں بیٹھنا پڑے گا جو انشاءاللہ پازیٹیو کمپنی ہے، اس سے آپ کا ضرور توکل بڑھے گا، اور اپنے آپ کا خیال رکھنے کا یہ حصہ ہے کہ اپنی کمپنی کو دیکھنا۔ اور پھر اس میں ایک اور بہت خوبصورت ٹپ یہ ہے کہ مسلمان جو کہ توکل بلڈ کرنا چاہتا ہے، توکل کی تلاش میں، اسے چاہیے کہ اپنے آپ کو ایسی ایکٹیویٹیز میں ملوث کرے جو اسے جن سے وہ لطف اندوز ہوتے ہیں، ایز لانگ ایز وہ حلال ہیں، یا جس کو وہ انجوائے کرتے ہیں، ایز لانگ ایز وہ حلال ہیں اور کانٹراڈکٹ نہیں کرتے اسلامک ٹیچنگز کو۔ کیونکہ وہ کرنا جو آپ کو خوشی دیتا ہے، اس سے آپ کے وہ ہارمونز بلڈ ہوتے ہیں ڈیفینیٹلی، جو آپ کو مزید پازیٹیو بناتے ہیں، پازیٹیو انرجی دیتے ہیں، اور یہ آپ کے لیے ایک ہیلدی ڈسٹریکشن ہوگی فرام دا پرابلم، کہ آپ کسی بہت بڑی پرابلم سے اللہ نہ کرے گزرے ہیں تو آپ وہ کریں جو آپ کو پسند ہے، انجوائے کرتے ہیں جو آپ، ٹھیک ہے نا، چاہے وہ ٹریولنگ ہے، باہر نکل جانا ہے، یا کچھ بھی جو ہے وہ اور ہے۔ مثال کے طور پہ آپ جو ہے وہ بیٹھ سکتے ہیں باہر ٹیرس پہ اور نیچر کو دیکھ سکتے ہیں، کسی باغ میں جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو نیچر کے ساتھ ٹائم اسپینڈ، یا وٹ ایور یو انجوائے ایز لانگ ایز اٹس حلال، تو اس سے پازیٹیو ایموشنز بلڈ ہوں گے، اور پھر ظاہر ہے پازیٹیو ایموشن سے ہیپینس بلڈ ہوتی ہے، اور ہیپینس بلڈ ہونے سے انسان جو ہے وہ موٹیویٹ ہوتا ہے، اس کو ایک ڈسٹریکشن مل جاتی ہے اس پرابلم سے، اور اس سے آپ کا توکل بھی بڑھے گا انشاءاللہ۔ اسی طرح ایک اور بہت پاورفل ٹپ ہے کہ کانسٹنٹلی ریممبر اللہز بلیسنگس۔ اللہ، میں تو کہتا ہوں لکھا کریں کہ فلانے موقع پہ اللہ نے آپ کو کیسے بچایا تھا، بہت سوچا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا کیا آپ کو نوازا ہے، اور کس کس طرح نوازا ہے آپ کو، ٹھیک ہے نا، اور کس موقع پہ کیسے سنبھالا۔ یہ ایک ریکارڈ ہونا چاہیے آپ کے پاس۔ میں کوشش کرتا ہوں لکھنے کی، اور بڑا میرا ایمان تازہ ہوتا ہے وہ چیزیں جو ہے نا وہ پڑھنے کا۔ ایون وہ ایک گلاس آف واٹر ہے، اس کو آپ پی رہے ہیں، وہ صاف ستھرا پانی ہے، چاہے وہ رضائی میں جانا ہے، کوزی رضائی میں، سردیاں ہیں ظاہر ہے، تو وہ اللہ کا شکر کرنا۔ سبحان اللہ، غازہ میں جو چل رہا ہے، دیکھیں وہاں تو بچوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ہم کتنے خوش نصیب ہیں، انورٹر لگا ہوا ہے، کوزی رضائی میں جا رہے ہیں، اللہ اکبر، پھر ہم کھانا کھاتے ہیں بڑے مزے کے۔ تو بات پہ اللہ کا شکر ادا کیا جا سکتا ہے، اور اس شکر کو مینیفیسٹ کیا جا سکتا ہے ان انکریزنگ آر توکل، کہ یہ سب اللہ کی طرف سے ہے۔ تو اللہ نے اگر مجھے ابھی تک میرا خیال رکھا ہے تو ڈیفینیٹلی اور بھی رکھے گا، اور آگے بھی بہت کچھ دے گا۔ اور ہم ڈپریشن میں جاتے ہی تب ہیں جب ہم ایک چیز کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور ایک ہی چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، فوکلزم جسے کہتے ہیں نا، ایک چیز کو فوکس کرنا، نیگیٹیوٹی کو، تو پھر شیطان باقی تمام پازیٹیو چیزیں بھلا دیتا ہے۔ تو یہ بہت اچھی ایکٹیویٹی کہ پازیٹیو چیزوں کو بھی دیکھیں۔ پھر یہ ہے کہ لیو ان دا مومنٹ۔ یہ اب میں آپ کو سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے کچھ پریکٹیکل ٹپس دے رہا ہوں توکل انکریز کرنے کی۔ چیریٹی دیں، اس چیریٹی کو مائنڈ فلنس کے ساتھ دیں، ان لوگوں کو جو لیس فارچونیٹ ہیں، ٹھیک ہے نا جی، یا ان لوگوں سے نصیحت حاصل کریں جو بہت بڑے کوئی حادثے سے گزرے ہیں، کہ ہاؤ ڈڈ دے کم آؤٹ آف اٹ۔ تو یہ بھی بڑے پریکٹیکل طریقے ہیں، آپ کا بھی ایمان بڑھے گا، آپ کا بھی توکل جو ہے نا وہ بڑھے گا۔ اور لیونگ ان دا مومنٹ، پاسٹ سے نکل آئیں، فیوچر کی فکر نہ کریں، توکل ایسے ہی آپ کا ڈسٹرب ہوگا فیوچر کا اوور تھنک کر کے۔ آپ بس حال پہ توجہ دیں، محنت کریں انشاءاللہ، اور کوشش کریں اپنے حالات کو ٹھیک کرنے کی۔ باقی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ مالک ہیں۔ تو یہ الحمدللہ جی کچھ ہم نے بہت زیادہ زبردست پریکٹیکل طریقے دیکھے توکل کو انکریز کرنے کے۔ آپ تو گائز یہ تھا وہ ویڈیو، امید کرتی ہیں آپ سب کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور کامنٹ ضرور کریے گا، اور ہم آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔